बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है अनमोल आसिफ वॉइस चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सोते वक्त लाइट बंद करने के फ़ायदे बताएंगे और इस हवाले से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में आपके सामने पेश करेंगे और साथ में साइंस के नज़रियात आपके सामने शेयर करेंगे। ये वीडियो बहुत ही दिलचस्प और मालूमाती होने वाली है, लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के वाहिद नबी हैं जिन्होंने सोने, जागने, उठने, बैठने, खाने पीने, हत्ता के बैतुल खला में जाने का तरीका भी बताया है। 1400 साल गुजर जाने के बाद लोग इन बातों पर तहकीक कर रहे हैं कि आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बातों में क्या हिकमत है। सोने से पहले लाइट बंद करना चाहिए या नहीं, ये एक ऐसा सवाल है जो तकरीबन हर किसी के जहन में पैदा होता है। कुछ लोग लाइट को जलाकर सोने के आदी होते हैं, जबकि कुछ लोग लाइट को बंद करके सोने के आदी होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सोने से पहले लाइट को बंद करने से क्या होता है, शैतान इस घर में आकर क्या करता है और लाइट बंद करने के हवाले से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फरमान है। हर मुसलमान के लिए ये जानना इंतहाई ज़रूरी है कि ऐसा ना हो कि आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करके सो जाए, इसी हालत में दुनिया से चले जाए और आपका ठिकाना जहन्नम बन जाए। प्यारे दोस्तों, हमारा दीन सिर्फ एक मजहब ही नहीं बल्कि एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। यही वजह है कि साइंस की अक्सर तहकीकात को अगर देखा जाए तो इनका लिंक कहीं न कहीं कुरान और सुन्नत से लाजमन होता है। और मज़े की बात यह है कि कुरान और हदीस में वही बात आज से 1400 साल पहले बयान हो चुकी है जो आज साइंस की तहकीकात के बाद बयान होती है। ऐसे ही नहीं कहा जाता कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत में हिकमत है। प्यारे दोस्तों, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तिबा में आखिरत का फ़ायदा तो है, लेकिन साथ में दुनिया का भी फ़ायदा है। दोस्तों बात करते हैं 2020 की, जब कोरोना वबा फैली तो साइंस ने इस बात को तस्लीम किया कि दिन में जो मुसलमान 5 बार वज़ू करते हैं वो इस वायरस से बचते हैं। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा ले कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में किस कदर हिकमतें हैं। और बेशक अल्लाह ने अपने बंदों की भलाई और हिफाजत के लिए ऐसे अहकामात बयान फरमाए हैं जिसमें सरासर भलाई ही भलाई है। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है रात को लाइट बंद ना करने के हवाले से। तो दोस्तों हम आपको हदीस की रोशनी में सोने के कुछ आदाब भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले बात कर लेते हैं कि रात को लाइट ना बंद करने के हवाले से। तो याद रहे कि हदीस में ये भी ताकीद मिलती है कि सोने से पहले आग और चिराग बुझा दें। जैसे कि हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात में जब तुम सोने के लिए जाओ तो चिराग बुझा दो और दरवाजे बंद कर दो। और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सोते वक्त अपने घरों में आग को जलते हुए ना छोड़ो। एक और रिवायत में है कि चिराग बुझा दो, क्योंकि बसा औकात चूहा चिराग की बत्ती को भड़काकर घर वालों को जला डालता है। प्यारे दोस्तों, मज़कूरा रिवायात में रात को चिराग यानी लाइट को बुझाने की ताकीद है, क्योंकि आज के ज़माने में चिराग की जगह लाइट ने ले ली है, इसलिए हम चिराग से लाइट ही का तसव्वुर करेंगे। अगरचे बाज़ हजरात ने इसको आग की वजह से नुकसानदेह होने के साथ मश्क किया है और मज़कूरा रिवायात की रोशनी में ये कहा जाता है कि अगर आग या चिराग जलाए रखने की ज़रूरत हो तो इससे भी महफूज रहने और इसके ना भड़कने के असबाब लाजमन इख्तियार कर लिए जाए, तो फिर इसे बुझाए बगैर सोना जायज़ है। इसलिए कि हदीस में जो सबब जिक्र किया गया है अगर वो ख़त्म हो जाए तो मना का हुक्म भी ख़त्म हो जाएगा, यानी एहतियात को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है ताकि किसी भी किस्म के नुकसान से बचा जा सके। जैसे कि इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि आग बुझा दें या फिर ऐसा तरीका अपनाएं कि वो भड़क ना सके। याद रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए हर तरीके में बड़ी हिकमत है। अगर बात की जाए मौजूदा दौर की लाइट की तो इससे अगरचा आग भड़कने का खदशा नहीं होता, लेकिन इससे रोशनी तो मौजूद रहती है। और यूं रात को जिसको अल्लाह ताला ने नींद के लिए बनाया है, इसलिए इस रोशनी की मौजूदगी में इंसान पुरसकून नींद नहीं सो सकता। इसलिए चाहिए कि रात को लाइट बंद करके सोएं ताकि पुरसकून नींद सो सके। अहादीस में जो चिराग का जिक्र है इसको मौजूदा दौर में लाइट ही समझा जाएगा और लाइट के अलावा चिराग का मुतबादिल मौजूदा दौर में गैस के हीटर और चूल्हों को समझा जाएगा, क्योंकि इनमें आग जलती है
اور آپ نے بھی ایسے کئی واقعات آنکھوں سے دیکھے اور کانوں سے سنے ہوں گے کہ رات کو ہیٹر یا چولہا جلتا چھوڑ دیا اور پورے خاندان کی موت ہو گئی، یا آگ جلنے سے یا پھر گیس کی وجہ سے دم گھٹنے سے خاندان کی موت ہو گئی۔ تو پیارے دوستو، اس میں کسی قسم کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ نقصان محض اس وجہ سے ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا، ورنہ آپ ملاحظہ کر چکے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح الفاظ میں تاکید ہے کہ چراغ کو بجھا کر سوئیں۔ دوستو، یہ تھی اسلامی ترجیحات لائٹ بند کرنے کے حوالے سے۔ تو یاد رہے کہ بہتر یہی ہے کہ لائٹ بند کر کے سویا جائے، کیونکہ حدیث میں ہے اس کو جو کہ اس وقت چراغ ہوا کرتے تھے بند کرنے کا حکم واضح ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور تاکید کی پیروی میں خیر ہے۔ اب آپ کو لائٹ بند نہ کرنے کے حوالے سے سائنسی پوائنٹ آف ویو سے بتاتے ہیں، اور آپ کو بتاتے ہیں کہ لائٹ بند نہ کر کے سونے کے کیا نقصانات ہیں۔ تو یاد رہے کہ ایک سائنسی تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو لوگ رات کے وقت لائٹ بند نہیں کرتے ان کا وزن بڑھنے اور ان میں کینسر پیدا ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو سنت سمجھ کر لائٹ کو لازمی بند کر لیا جائے، اور یاد رہے کہ سنت پر عمل کرنے سے نہ صرف آپ کو ثواب ملے گا بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت میں بڑی حکمت ہے، جیسے کہ پہلے بھی اس بات کی وضاحت کی گئی ہے۔ تو اس لیے چاہیے کہ لائٹ کو بند کر لیا جائے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ رات کو جلدی سونے کی عادت ڈالیے، جیسے کہ آپ سب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات بھی ملاحظہ کی، اور سائنس سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ رات کی نیند انسانی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ پیارے دوستوں، ان تمام معلومات کو آپ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی مذکورہ نقصان کے بارے میں جان سکے اور مذکورہ سنت پر عمل کرنے والے بنے۔ دوستوں، سونے کے کچھ آداب بھی ہیں جن کی تاکید تعلیمات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ملتی ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ سونے سے قبل اپنے بستر کو بسم اللہ پڑھ کر 3 مرتبہ ضرور جھاڑ لینا چاہیے، جیسے کہ ارشاد ہے کہ جو اپنے بستر سے اٹھ جائیں پھر دوبارہ سونے کے لیے آئیں تو 2 بار اس کو جھاڑ لے، کیونکہ معلوم نہیں کہ اس کے جانے کے بعد وہاں کیا کچھ آیا ہے۔ اس طرح حدیث میں آیا ہے کہ سونے سے قبل کھانے پینے کے برتنوں کو بسم اللہ کہہ کر ڈھانپ دے، اور اگر کوئی چیز نہ ملے تو کم از کم ایک لکڑی ہی صحیح بسم اللہ کہہ کر ان پر رکھ دے، اس لیے کہ شیطان بند دروازوں کو اور ڈھکے ہوئے برتنوں کو نہیں کھولتا۔ اس طرح جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دروازے بند کرو اور انہیں بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، اس لیے کہ شیطان دروازے کو نہیں کھولتا۔ ایسا کرنے سے شیطان سے دوری اور اس سے بچاؤ کا ذریعہ بھی ہے، اور جان و مال کی حفاظت بھی۔ ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سبب یہ بیان فرمایا ہے کہ 1 سال میں 1 رات ایسی آتی ہے جس میں وبا اور فنا نازل ہوتی ہے، اور جس چیز کا منہ بند نہ ہو اور جو برتن ڈھکا ہوا نہ ہو تو اس میں یہ وبا اتر جاتی ہے۔ دوستو، یہ تھے وہ چند آداب جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونے سے پہلے کرنے کو ارشاد فرمایا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور شیطانی شر سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو امید کرتی ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔